नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। आप siyaset.pk देख रहे हैं। एक बहुत बड़ा सवाल नाज़रीन खड़ा हो गया है कि क्या डोनाल्ड जे ट्रंप मुख्तलिफ ममालिक का बाजू मरोड़कर उन्हें इजराइल को तस्लीम करवाने पर मजबूर कर रहा है। ये डिटेल्स भी आपके सामने रख देते हैं, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन जो बड़ी मेजर डेवलपमेंट है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान में, या मोहसिन नकवी साहब, ऑब्वियसली मोहसिन नकवी साहब आप जानते हैं कि कहाँ से हैं, उनके दरमियान में कोई बातचीत हुई है, गुफ्तगू हुई है। इसके ऊपर नाज़रीन सोहेल खान अफरीदी साहब ये कह चुके हैं कि यस, दहशतगर्दी के ऊपर, बन्नू दहशतगर्दी के ऊपर हुई, लेकिन मोहसिन नकवी से मुलाकात हुई। अली मखान साहब इस बात की तस्दीक कर चुकी हैं। लिहाजा मोहसिन नकवी साहब की और सोहेल खान अफरीदी और बैरिस्टर गोहर साहब के घर में मुलाकात हुई है। अब उस मुलाकात के अंदर क्या हुआ है, सोहेल खान अफरीदी साहब को क्या कहा गया है, ये आप असदुल्ला खान साहब को सुन लें। इस मुलाकात में हुआ ये कि मोहसिन नकवी साहब ने सोहेल अफरीदी साहब से सबसे पहले ये कहा कि मंगल का एहतजाज मौखर कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए। तो सोहेल अफरीदी जो आप 19 तारीख को बड़ा काफिला लेकर आना चाहते हैं, ये ना करें। तो सोहेल अफरीदी साहब ने कहा कि ठीक है, ये बिल्कुल मुमकिन है, आप फौरी तौर पर इमरान खान की बहनों से उनकी मुलाकात करा दें। तो मोहसिन नकवी साहब ने इसकी हामी नहीं भरी और कहा कि अगर आप ये एहतजाज मौखर कर दें तो फिर मैं आगे बात करूंगा कि देखें हमारे कहने पर सोहेल अफरीदी ने एहतजाज मौखर कर दिया है, तो अब ये मुलाकात करवाई जानी चाहिए। नहीं, मुलाकात की बात फिर मैं टेबल पर रखूंगा अगर आप ये एहतजाज न करें। लेकिन सोहेल अफरीदी को ये बात कच्ची महसूस हुई और कहा कि ये सिर्फ टालने के लिए हमें बात की जा रही है, इसमें कोई कंक्रीट बात नहीं है, इसमें कोई सॉलिड बात नहीं है, कमजोर बात कर रहे हैं मोहसिन नकवी साहब। लिहाजा मोहसिन नकवी की इस बात पर सोहेल अफरीदी ने यकीन नहीं किया। फिर मोहसिन नकवी साहब ने सोहेल अफरीदी से यह भी कहा कि आपकी जो तकरीरें हैं वो आप जो सख्त बातें तकरीरों में कर रहे हैं उससे मुक़्तदर नाराज है, और बलोचिस्तान में खासतौर पर जो आपने बातें की, तकरीर की, वो नहीं करनी चाहिए थी। यानी शिकवा किया कि आप जो बातें कर रहे हैं उससे एस्टैब्लिशमेंट नाराज है, इमरान खान की बहनें बाहर आके बातें ठीक नहीं करती हैं वगैरह वगैरह, इसलिए ये बातें नहीं हो रही, मुलाकातें नहीं हो पा रही। हालांकि जब सोहेल अफरीदी साहब खामोश रहे कई महीने तो तब भी कोई पेशरफ तो नहीं हुई थी। जब सोहेल अफरीदी ने खामोशी इख्तियार की रखी तब भी मुलाकातें तो नहीं हो गई थी, तब भी उसको फायदा तो नहीं हुआ था। तो ये बातें भी सोहेल अफरीदी के पेश नजर है। तीसरी और अहम बात जो सोहेल अफरीदी साहब ने कहा कि मेरी तो मुलाकात सिर्फ सिक्योरिटी के मौजू पर हुई है, तो और कोई सियासी गुफ्तगू उसमें नहीं हुई। तो हाँ, सिक्योरिटी के मौजू पर भी मुलाकात हुई, बातचीत हुई। मोहसिन नकवी से ने कहा, जब बन्नू में होने वाली दहशतगर्दी के वाक़े के बारे में बात की तो उस पर सोहेल अफरीदी साहब ने कहा कि अगर आप मुझे मेरी पॉलिसी के मुताबिक काम करने दें और सिक्योरिटी के मामले में आप सिर्फ मुझे सपोर्ट करें, पॉलिसी मुझे बनाने दें, मुझे मेरे तरीके से चलने दें, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि 3 महीने के अंदर दहशतगर्दी खत्म कर दूंगा। लेकिन इसमें जो सबसे ज्यादा एक एतराज हो रहा है वो ये हो रहा है कि अगर ये सिक्योरिटी के उमूर पर मुलाकात हुई तो इस मुलाकात का एक तो बैरिस्टर गौहर के घर पर होने का कोई जवाब नहीं था, यानी ये मुलाकात तो फिर या मोहसिन नकवी के दफ्तर में होनी चाहिए थी या सोहेल अफरीदी के दफ्तर में होनी चाहिए थी। अब नाज़रीन सोहेल खान अफरीदी साहब ये कह रहे हैं कि मेरी सिर्फ और सिर्फ बन्नू या दहशतगर्दी के हवाले से बातचीत हुई है, तो सोहेल खान अफरीदी साहब को नाज़रीन डिफेंसिव नहीं होना चाहिए। सोहेल खान अफरीदी खुद एक पॉलिटिशियन है, एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, और सोहेल खान अफरीदी साहब के जो लीडर हैं इमरान अहमद खान नियादी, पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन वो ये महसूस कर रहे हैं और बार बार आवाज उठा रहे हैं, बल्कि इस अदालतों के अंदर पटिशंस हैं कि भाई फेयर ट्रायल इमरान अहमद खान नियादी को नहीं मिल रहा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाज़रीन जो बाकी कारकुन हैं बड़े एक वल्नरेबल एक माहौल से गुजर रहे हैं। लिहाजा इसके ऊपर खुलकर पॉलिटिकल डिस्कशन या डिबेट होनी चाहिए और पावर कॉरिडोर्स के साथ होनी चाहिए, और सोहेल खान अफरीदी साहब को बिल्कुल इसके ऊपर डिफेंसिव नहीं होना चाहिए, उन्हें स्टैंड लेना चाहिए, उन्हें पोजीशन लेना चाहिए, क्योंकि मुल्क का नाज़रीन हाल या जो भी मसला है वो बातचीत से ही निकलेगा, नहीं तो मुल्क के अंदर इंटरनली पोजीशन क्या है, इंटरनली हालात क्या है। हफीज पाशा साहब को सुन लें, वो ये कह रहे हैं कि जो फ्लैगशिप था इस सारे सिस्टम का, निजाम का, कि SIFC के तहत मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट आ जाएगी। वो कह रहे हैं कि SIFC खुद ये कह रही है कि अब इस मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, यानी पैसा नहीं आ रहा। हफीज पाशा साहब को सुन लें। इसलिए SIFC खुद कह रहा है कि माहौल जो है वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए मुनासिब नहीं है, और इस साल तकरीबन पहले 10 महीने में आप ये देखिए, 10 तकरीबन, हाँ जी 10 महीने ही हो गए, तकरीबन 40% कमी आ चुकी है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में। ये बहुत कम हो गया है। मोहम्मद मालिक साहब का नाज़रीन ये कहना है कि एक तरफ तो ये बातचीत कर रहे हैं कि भाई मुल्क कंगला हो गया है, मुल्क बर्बाद हो गया है, लेकिन दूसरी तरफ ये जहाज, नाज़रीन बेहतरीन गाड़ियां, BMWs खरीद रहे हैं। ये आप मोहम्मद मालिक साहब को सुने। तो वहां पे आप पंजाब हुकूमत 11 बिलियन का जहाज भी ले रही है, आप कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस को BMWs भी लेके दे रहे हैं, आप चीफ सेक्रेटरीज के लिए जनाब V8s लेके दे रहे हैं, 2 गाड़ी दे रहे हैं। तो आम आदमी कहता है ये हो क्या रहा है? अनलिमिटेड इस बारी बड़ी टेक्निकल गेम होगी, अ लॉट ऑफ हेड्स विल चेंज। इनके जो टेक्निकल हेड्स है ना फाइनेंस बिल के अंदर, आपको ज्यादा चेंजेस उसमें नजर आएंगी जहां तक ये NFC का ताल्लुक है। नाज़रीन मोहम्मद मालिक साहब ये भी बात कर रहे हैं कि इन्हें डराया जा रहा है और डरा कर इनसे छोटी छोटी चीजें निकलवाई जा रही हैं। लिहाजा ये जो बाकी सूबे बनाने के हवाले से बातचीत है ये 29वीं तरमीम में होगी, यानी अब 28 तरमीम आएगी और उसके बाद 29वीं तरमीम भी आएगी। मेरे तो ख्याल में नाज़रीन पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को ही रीराइट करना चाहिए, यानी सब कुछ जो आइन के अंदर है इतनी तरमीमें करने के बजाय सब कुछ ही निकाल दें, और जिसे जो दिल करता है अपनी मर्जी से वहां पर तहरीर कर दे, अपनी मर्जी से वहां पर लिख दे। लेकिन ये नाज़रीन आप बराए मेहरबानी मोहम्मद मालिक साहब को सुने कि 29वीं तरमीम के अंदर क्या होना है, मालिक साहब को सुने। आई डोंट थिंक 28वीं आपकी आखिरी अमेंडमेंट है ये। 29 जो होगी ये सूबे वूबे मुझे 29 में बनते नजर आते हैं,
اور وہ بھی ایڈمنسٹریٹو بیسس پہ. چلے وہ اور یہ اور ضروری بھی ہے اس ملک کے لیے. دیکھیں بلدیاتی نظام تو انہوں نے ٹھیک ہونے نہیں دینا. جی ہاں بلدیاتی نظاموں میں یہ پاور چلی جاتی ہیں چیف منسٹر جو ہر کوئی اپنے اپنے صوبے کا ایک زمینی خدا بنا ہوا ہے, تو وہ تو یہ ہونے نہیں دیں گے. یہ تو الٹیمیٹلی بات وہاں جائے گی. انڈیا میں نہیں ملٹیپلائی ہو گئے. ٹھیک پیپلز پارٹی بھی کہہ پائے گی ہم نے نہیں سمجھوتا کیا, نہیں چیز چینج ہوئی کوئی 18ویں امینڈمنٹ کی NFC کے اوپر, لیکن نیچے سے اندر یہ ٹیکنیکلی ہیڈز بہت چینج ہو جائیں گے. ایجاد الحق صاحب بڑے ریلیونٹ اور ظاہر بڑی ان کی ایکسس بھی ہے بڑی اہم ترین کوارٹرز تک. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو پیپلز پارٹی ہے ان کی تمام تر ریڈ لائنیں بھی کراس ہوں گی, یا تو یہ خاموش بیٹھیں گے یا یہ ریڈ لائنیں اپنی کراس ہوتے ہوئے دیکھیں گے. یہ ایجاد الحق صاحب کو سنیں. NFC ایوارڈ کو لے کے تو پیپلز پارٹی بڑی سینسیٹیو ہے. ان کا خیال ہے کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے, اس کو آپ چھیڑیں گے تو پھر بڑا مسئلہ ہو جائے گا. ان کی تو بہت سی ریڈ لائنز ہیں اور وہ ساری کے ساری کراس ہونے والی ہیں. اس میں بھی اچھے بچوں کی طرح کام کریں. میں آپ کو بتا دی ساری ریڈ لائنز ان کی کراس ہوں گی اور وہ اسی طرح خاموشی سے بیٹھے رہیں گے, یا پھر جو ریڈ لائن ہے اس کے اوپر کھڑے ہو کے دیکھیں گے کون کون کراس کر رہے ہیں اس کو. ایک طرف ناظرین بات چیت ہو رہی ہے, نیگوسیشنز ہو رہی ہیں. انصار عباسی صاحب کی بھی خبر تھی. اچھا پھر اور بھی ہم نے بہت ساری ڈیٹیلز دیکھی ہیں ناظرین کہ جہاں پر یہ جو حالیہ ملاقات ہوئی ہے محسن نقوی صاحب کی اور سہیل خان آفریدی صاحب کی, پھر بیرسٹر گوہر صاحب بار بار جب سہیل خان آفریدی صاحب 26 نمبر چنگی پر بیٹھے ہوئے تھے بار بار پیغامات لے کر آ رہے تھے. منیف فاروق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں تحریک انصاف کو کیا دیا جائے گا اور کس طریقے سے یہ ہوگا, ایسا نہیں ہوگا کہ خان کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی. یہ سن لیں آپ. تو بیرسٹر گوہر خان صاحب کی کوشش یہ تھی کہ تھوڑا معاملے کو قریب لایا جائے. تو اس ملاقات کے اندر صرف ان سطور کے اوپر بات کی گئی کہ ہاں ان کی ہمشیرہ کی تو ملاقات نہیں, لیکن بشرا بی بی صاحبہ کی فیملی کی ملاقات کروا دی جائے گی. جس دن ملاقات کا دن نہیں تھا اس دن یعنی جمعے کو ملاقات کروا دی گئی. یہ محسن نقوی صاحب نے سارا فیسیلیٹیٹ کروایا. اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے وہاں بات چیت ہوئی ہے معاملات کے لیے. یہ تو کوئی اور معاملات کی طرف جا رہا ہے اور آخری موقع دیا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے, تو کیا ہوگا وہاں پر بھی بائی اینڈ لارج اسی طرح ہوئی کہ ٹھیک ہے معاملات کو دیکھتے ہیں کہ چلیں پینڈنگ تو ہے تو شاید یہ پینڈنگ رہے اور اس پہ کوئی فیصلہ نہ آئے. اب ناظرین ایز ایکسپیکٹڈ ایک اور خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ماشاءاللہ سے 1 کانسٹیٹیوشنل ایونیو یعنی وہ گرینڈ حیات, وہ جو بلڈنگ بننی تھی جس میں لگژری اپارٹمنٹ بنے تھے, وہاں کے جو رہنے والے ہیں ناظرین انہیں بے دخل کرنے سے روک دیا ہے. یعنی پاکستان کی عدالتیں حرکت میں آ گئی ہیں ناظرین. بری امام میں ناظرین غریب کے بچے کو رول دیا گیا, ولنریبل کر دیا, لٹرلی ولنریبل کر دیا گیا. غریبوں کو دھکے مار کر, ڈوزر چلا کر ناظرین, مشینیں چلا کر ان کے گھر کے سامان کو روندا گیا. کوئی نہیں بولا, کوئی عدالت نہیں بولی ناظرین. ہر طرف سناٹا تھا, ہر طرف خاموشی تھی. لیکن جو ہی بات امیر کی آئی, جو ہی بات پریویلیج سیگمنٹ کی آئی ناظرین, ہماری عدالتیں بھی جاگ گئی, ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی جاگ گئے. پرائم منسٹر صاحب کھڑے بھی ہو گئے, انہوں نے کہا کہ نہیں جناب اس ساری چیز کو روک دیں. تو اندازہ لگائیں کہ 1 کانسٹیٹیوشنل ایونیو جو کہ انلیگل اپارٹمنٹس, لگژری اپارٹمنٹس پاکستان کے اشرافیہ کے لیے بنے ہوئے ہیں, وہاں پر کوئی کاروائی نہیں ہوئی. باقی ناظرین غریب پاکستان کا اسے برباد کر کے رکھ دیا گیا. اب ناظرین ایک اور میں چاہ رہا ہوں چائنا سے آپ کو یہ ویڈیو دکھاؤں. چائنا سے ناظرین یہ ویڈیو دیکھیں. یہ شہباز شریف صاحب کھڑے اور منیف فاروق صاحب لکھتے ہیں کہ کوئی پلان نہیں تھا کہ علی بابا کے ساتھ شہباز شریف صاحب کوئی MOU سائن کریں گے. ادھر ہی کھڑے انہوں نے چند سیکنڈ میں فیصلہ کیا میں MOU سائن کرنا چاہتا ہوں. بھائی کوئی فیزیبلٹی, کوئی ڈیسیجن, کوئی ہوم ورک, کوئی کام ہوتا ہے چیزوں کے اوپر, تب جا کر MOU سائن ہوتے ہیں, تب جا کر آپ اتنی بڑی کمپنیز کے ساتھ کوئی ڈسکشن ڈیبیٹ کرتے ہیں. لیکن کوئی ایسی ناظرین چیز نہیں. ایک محسوس یہ ہو رہا ہے بس چل ہی رہا ہے ناظرین, بس نظام کو چلایا ہی جا رہا ہے, سسٹم کو چلایا جا رہا ہے. ساتھ ساتھ ناظرین جمائمہ خان صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے خبر کو شیئر کیا, انہوں نے کنفرم کیا ہے. اگین انہوں نے لکھا ہے کہ بھائی جو عمران احمد خان نیادی ہیں ان کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, اور عمران خان کی ایک آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے. یہ جمائمہ گولڈ سمتھ کا ٹویٹ چلائیں تھی. عمران خان از ڈینائڈ ہیومن کانٹیکٹ اینڈ لوزنگ ہز سائٹ سیز سسٹرز. خان کی بہنوں نے کہا یہ خبر ہے کہ عمران خان صاحب کو ہیومن کانٹیکٹ ان کا ختم کر دیا گیا ہے اور عمران خان کی ایک آنکھ کی جو بینائی ہے ناظرین مکمل طور پر ختم ہو گئی ہے. اب ناظرین مڈل ایسٹ کی طرف آتے ہیں. یہ برائے مہربانی سب سے پہلے دکھائیں, یہ بارہ کراوڈ ہے. یہ ناظرین جرنلسٹ باقاعدہ سے پروپیگنڈسٹ جرنلسٹ ہے, اور یہ ٹرمپ کی جانب سے جو مینیپولیشن ہوئی تھی مارکیٹ میں, جو اس نے سٹے بازی کے ذریعے پیسہ کمایا تھا, یہ اس کے اندر باقاعدہ سے شامل اور اسے ایکسپینڈ کرتا رہا ہے. اب یہ لکھ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ٹولڈ لیڈرز آف the Arab and the Muslim countries during a Saturday conference call that if a deal to end the Iran war is achieved, he wants their nation to join Abraham Accord and sign peace agreement with Israel. وہ یہ کہہ رہے ہیں جو کانفرنس کال ہوئی جس میں پاکستان بھی شامل تھا, ٹرمپ نے سب کو یہ کہا کہ اگر یہ ایران کے ساتھ پیس اگریمنٹ سائن ہوتا ہے تو اس کے بعد جو ممالک ہیں, مسلمان ممالک ہیں, مختلف ممالک ہیں, یہ جناب آپ اسرائیل کو بھی تسلیم کرو اور ابراہم اکارڈ کا بھی حصہ بن جائے. انبلیویبل. شیری مزاری صاحب لکھتی ہیں
he can expect but may not always happen. Have you seen his audacious post? Is that rational behavior from a president, especially one who has his finger on a nuclear button? एक पोस्ट ट्रम्प ने शेयर की थी जिसमें स्पेनिश लफ्ज में लिखा हुआ था बाय बाय, और ये ऊपर से बॉम्ब मार रहा है और नीचे ईरान का झंडा लगा हुआ, ईरान की नादरी नेवी है. फिर इसने तस्वीर शेयर की, वो दिखाई जी, जहां पर बॉम्ब के ऊपर इसने अपने सिग्नेचर लाइंस लिखी हुई. तो पूछ रही क्या ये रैशनल बंदा है जो किसी संजीदा चीज के ऊपर बात कर सकता है, गुफ्तगू कर सकता है? आप खुद देख लम्हे के लिए तस्वीर देखें जी. थैंक यू फॉर योर अटेंशन टू दिस मैटर. बॉम्ब के ऊपर तस्वीर लगाई जब चीजें एक डील की तरफ पहुंच रही हैं. अब ये नाज़रीन द हार्मोज लेटर लिख रहा है कि two sources close to the Trump's negotiations team says Trump is now completely backing away from the US-Iran deal under extreme internal pressure from the Israel and its US domestic allies. कि ट्रम्प फिर रहा है, कह रहा नहीं हो सकता. और ये जो लेबनान वाला मामला, ये याद रखिएगा फंसेगा. ईरान के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने आज कैटेगोरिकली ये कहा कि भाई बगैर लेबनान के हम किसी भी तौर पर ये पीस एग्रीमेंट पूरा ही नहीं हो सकता, ये लेटर जो MOU है वो साइन ही नहीं हो सकता. लेकिन अमेरिकन सोर्सेज ये कह रहे हैं कि ट्रम्प उससे बैकआउट कर रहा है. ख्याल रखिएगा, नाज़रीन अपडेट करेंगे. अल्लाह हाफिज.